हेलो एवरीवन। अभी 24 मई को यूपीएससी 2026 की प्रीलिम्स परीक्षा हुई है और मेरा यूपीएससी चेयरमैन से हाथ जोड़कर निवेदन है कि इस परीक्षा को राष्ट्रीय भावनात्मक परीक्षा घोषित कर दिया जाए, क्योंकि ये सिर्फ एग्जाम नहीं था, ये हम यूपीएससी एस्पिरेंट के लिए एक मैसेज था कि बेटा तुम कितना भी पढ़ लो, सिलेक्शन हम अपने मूड से लेंगे। 4 साल से पॉलिटी पढ़ रही हूँ। इस बार मेरा 4th अटेम्प्ट था और इस बार भी मेरा प्रीलिम्स नहीं हो रहा, पर लक्ष्मीकांत के इतने सारे पेज पलटे। कॉन्स्टिट्यूशन भी अब देख करके बोलता है हमें, भाई बस कर, थोड़ा सा आराम चाहिए। पॉलिटी के तुम क्वेश्चन देखो भाई, ये देखो क्वेश्चन, मिस्टर एक्स, हु इज मिस्टीरियस एक्स। कोई नहीं जानता कौन है मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स को यूपीएससी 2026 में मिस्टर एक्स को हीरो बना दिया गया है। हिस्ट्री के लिए हम बेसिक से शुरू करते हैं, लाइक 6 क्लास के एनसीईआरटी से, 6 to 12 एनसीईआरटी, फिर उसके जो स्टैंडर्ड बुक होते हैं, आर एस शर्मा, सतीश चंद्रा, मॉडर्न हिस्ट्री। और क्वेश्चन हिस्ट्री के भी तुम क्वेश्चन देख लो, कुछ क्वेश्चन तो हम पढ़े ही नहीं होते हैं। हमारे किताब में जो हम एनसीईआरटी पढ़ते हैं उसमें भी एग्जिस्ट नहीं करता है क्वेश्चन। पता है, इतना हिस्ट्री पढ़ने के बाद, पॉलिटी पढ़ने के बाद जो भी किताब पढ़ते हैं और एग्जाम पेपर वो क्वेश्चन पेपर खोल करके ऐसा लगा कि आज तो हमारा इतिहास बन गया, क्योंकि हमारा सिलेक्शन का फ्यूचर तो चला गया। जिस हिसाब से पेपर था यूपीएससी का, सिलेक्शन उसी का हो सकता है जिनका लक अच्छा हो लोग के। लेकिन इस बार मैं एक ही चीज कहूँगी, जो तुक्के में बेहतर होंगे वो आगे चल के इस ईयर के कलेक्टर होंगे। ज्योग्राफी के क्वेश्चन देख करके गूगल मैप बोलता है सॉरी रूट नॉट फाउंड। इकोनॉमिक्स के लिए जो भी सोर्सेस होते हैं, करंट अफेयर से रिलेटेड, आरबीआई की जितनी सारी रिपोर्ट होती है, आरबीआई के बारे में, बजट के बारे में, सर्वे के बारे में, लास्ट क्लास तक हम सब रट लेते हैं कि हमारा कोई क्वेश्चन इससे छूटे ना। और क्वेश्चन आने के बाद कोचिंग वाले अगले दिन बोलते हैं कि हमारी टीम की एक्सपर्ट इस चीज़ पे रिसर्च कर रही है। और सीसेट अब एप्टीट्यूड टेस्ट नहीं रहा। ऐसा लग रहा था जीएस में इतने बड़े बड़े क्वेश्चन थे, पैराग्राफ, लिटरली पैराग्राफ घुसाया है उसने। ऐसा लग रहा था कि जीएस में हम सीसेट कर रहे हैं और सीसेट में हम जीएस कर रहे हैं। सीसेट अब एप्टीट्यूड टेस्ट नहीं, अब ये ऑफिशियली ब्रेकअप टेस्ट बन चुका है। मैथ्स देखकर तो कॉन्फिडेंस ऐसे गायब होता जैसे रिजल्ट के बाद हम खुद के एग्जिस्टेंस पर सवाल उठाने लगते हैं, कि खुद पे डाउट करने लगते हैं कि हम इतने मतलब इतने ऐसे हो चुके हैं कि हम इस एग्जाम को क्लियर नहीं कर सकते। इस बार एग्ज़ाम देने के बाद, एग्ज़ाम से बाहर निकले एस्पिरेंट का एक ही डायलॉग था, पेपर टफ था। भाई पेपर टफ नहीं था, यूपीएससी ने हमारे एग्जिस्टेंस पे सवाल उठा दिया। इससे बड़ा सरकाज़म और क्या हो सकता है। पूरे साल करंट अफेयर पढ़ो, मैगजीन पढ़ो, पीआईबी पढ़ो, और फिर जो सब्जेक्ट होते हैं उससे रिलेटेड उस साइट पे, मतलब गवर्नमेंट की साइट पे जा कर के
ریسرچ کرو تاکہ ہمارا کوئی کوشچن چھوٹے نہیں. اور یو پی ایس سی پیپر میں جو کوشچن آتا ہے نہ تو ہم سنے ہوتے نہ کوچنگ والے اسے کور کرتے ہیں. اور کیا ہی بولوں. اور اس بار جو اپنے نالج لگا کر کے کانفیڈینس جو آنسر کیا میں نے وہ بھی غلط ہو گیا. یو پی ایس سی بولتا نہیں ہے بس ہر بار ہمیں پیپر سمجھا دیتا ہے. تم محنت کرو, کنسسٹینسی رکھو پورے سال بھر, لائک امید بناؤ. بچے لائک 10-12 گھنٹے پر ڈے پڑھتے ہیں, نان اسٹاپ سال بھر پڑھتے ہیں. وہ ایک سیریس اسپرنٹ. اور پھر یو پی ایس سی کیا کرتا ہے, یو پی ایس سی سکھا دیتا ہے تم محنت کرو, کنسسٹینسی رکھو اور پھر ہم پیٹرن بدل دیں گے. پی وائی کیو ٹاپرس بولتے ہیں تم 10 سال کے پی وائی کیو کر کے جاؤ, اسی سے اس سے پیٹرن انالائسس کرو. سب کرتے, میں نے بھی کیا. پی وائی کیو کو کم سے کم میں نے 5 بار کیا. خود سے میں نے ٹیسٹ لگائے, ویڈیو دیکھے پی وائی کیو سے, ایک ایک چیز کو ریسرچ کر کے دیکھا کہ کہاں سے کیا ہو رہا ہے. اور یو پی ایس سی نے اس بار سچ میں پیٹرن بدل دی. یو پی ایس سی پیپر دیکھ کر کے ہم روتے ہیں اور ہم اس لیول کے ضدی آدمی ہیں کچھ لوگ, ایک دن روتے اور دوسرے دن بولتے ہیں اگلے اٹمپٹ میں پھوڑ دیں گے. لٹرلی میں 4 سال سے یہی کر رہی تھی. آئی ڈونٹ نو, کبھی کبھی لگتا ہے کہ میرے اندر ہی کچھ کمی رہ گئی. ہر بار لگتا تھا کہ میں اس بار اچھا کر جاؤں گی. میں مطلب فرسٹ اسٹیج ہی کلیئر نہیں کر پا رہی ہوں. میرا بیک گراؤنڈ کمپیوٹر سائنس ہے, کمپیوٹر سائنس انجینئرنگ ہے. میں بی ٹیک ہوں. اور 4 سالوں کے بعد نہ تو میرے پاس کمپیوٹر سائنس کی کوئی اسکل بچی ہے, نہ تو یو پی ایس سی پڑھائی کے علاوہ میرے پاس کچھ چیز ہے ہی نہیں. میں کیا کروں؟ آپ لوگ بتاؤ, کمنٹ میں بتاؤ کیا کروں. 4 سال کے بعد میرے پاس کرنے کو کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ہر سال ہرٹ ہوتے ہیں پھر واپس آتے ہیں. پھر 2026 نے ہمیں نالج سے زیادہ ہیوملٹی سکھا دی ہے. اور اس نے ایک چیز کلیئر کر دی, اگر تمہیں آئی اے ایس بننا ہے تو پیشنس انسانوں کا نہیں بھگوان والا ہونا چاہیے, تب جا کے تم آئی اے ایس بن سکتے. اور اگر آپ لوگ یہاں تک ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پلیز ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب.